Bismillahirrahmanirrahim. Dear students and dear fellows, Assalamu alaikum. It's I, Uzair Ahmad, and you're watching Ahmad Tutorials. मैंने प्रीवियस लेक्चर में कॉमन नाउन्स एंड प्रॉपर नाउन्स के मुतालिक बात की. अभी जो हमारा टॉपिक है वो है कलेक्टिव एंड कंपाउंड नाउन्स. तो सबसे पहले बात करते हैं कंपाउंड नाउन की. अच्छा, नज़र डालते हैं इस वर्ड पे कंपाउंड. तो कंपाउंड किसे कहते हैं? आम अल्फाज में कंपाउंड कहते हैं मुरक्कब को. दो या दो से ज़्यादा चीज़ें जब इकट्ठी हो जाती है और उससे एक नई चीज़ बन जाती है तो उसको हम कहते हैं कंपाउंड. जिस तरह केमिस्ट्री में आप कहते हो कंपाउंड एलिमेंट, इसी तरह नाउन ग्रामर में भी जब दो या दो से ज़्यादा नाउन्स मिल जाते हैं, अल्फाज मिल जाते हैं और उससे एक नया इसम बन जाता है, उसको कहते हैं कंपाउंड नाउन. A compound noun contains two or more words that join together to make a single noun. वही बात हुई कि कंपाउंड नाउन में क्या होते हैं, वो दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का मुरक्कब होता है जो कि एक इसम बनाता है. कंपाउंड नाउन्स कैन बी टू वर्ड्स रिटन एज वन. अच्छा, कंपाउंड नाउन्स के तीन वो अक़साम हैं. एक को हम कहते हैं क्लोज्ड फॉर्म कंपाउंड नाउन्स, एक को हम कहते हैं हाइफनेटेड फॉर्म और थर्ड को हम कहते हैं ओपन फॉर्म. क्लोज्ड फॉर्म कौन से होते हैं? जिसमें दो अल्फाज बिल्कुल एक दूसरे के साथ क्लोज्ड होते हैं, जैसे कि फुटबॉल. फुटबॉल एक साथ लिखा जाता है, या सॉफ्ट बॉल, ये एक साथ बिल्कुल लिखा जाता है और होता दो लफ्ज़ होते हैं लेकिन एक चीज़ के लिए इस्तेमाल होते हैं. फुट अलग चीज़ है, बाल अलग चीज़ है, लेकिन जब मिलते हैं तो इससे एक नया नाम बनता है. इसी तरह हाइफनेटेड फॉर्म कौन सा वाला होता है? इसमें हाइफन्स होते हैं. जिस तरह के सिक्स पैक लोग कहते हैं, जिस तरह कहते हैं सन इन लॉ, डॉटर इन लॉ, फादर इन लॉ, इसमें आप बीच में सन के बाद हाइफन देख सकते हैं, इन के बाद और लॉ के बीच में आप देख सकते हो कि हाइफन्स है. इसी तरह थर्ड जो इसका फॉर्म है वो है ओपन फॉर्म, जिसमें अल्फाज क्या होते हैं, दो अलग अलग अल्फाज लिखे होते हैं और उसके बीच में स्पेस भी होता है, मगर फिर भी वो एक लफ्ज़ के मुतालिक बात करते हैं, जैसे कि अपर क्लास हो गया या पोस्ट ऑफिस हो गया. दैट गो टुगेदर बाय मीनिंग. अगरचे अल्फाज दो एक दूसरे से जुदा होते हैं मगर उनका माना एक होता है. फिर उसके बाद इसकी मिसालें हैं कि मोस्ट कंपाउंड नाउन्स आर मेड फ्रॉम द फॉलोइंग कंपोनेंट्स. अच्छा, कंपाउंड नाउन्स किन किन चीज़ों से बनते हैं? तो सबसे पहले जो इसका जो मशहूर यानी जो सबसे ज़्यादा कंपाउंड नाउन बनते हैं वो इन चीज़ों से बनते हैं. नाउन प्लस नाउन, यानी दो अस्मा मिलके, दो इसम मिलके क्या बनाते? एक मुरक्कब बनाते, एक कंपाउंड नाउन बनाते. बाथ टब हो गया, फुटबॉल हो गया और वॉलपेपर हो गया. इसी तरह एडजेक्टिव प्लस नाउन, या एडजेक्टिव के साथ क्या मिल जाता है? नाउन मिल जाता है और उससे क्या बन जाता है? उससे बन जाता है एक नया इसम, एक नया नाउन, कंपाउंड नाउन. फुल मून, फुल जो है ये असल में एडजेक्टिव है और मून क्या है? नेम है. मून आप सब जानते हो. तो फुल और मून जब एक साथ हो जाते तो फुल मून उसको कहते हैं एक कंपाउंड नाउन. हाईवे, हाईवे को भी आप जानते हैं, हाईवे किसे कहते हैं? मोटरवे, हाईवे. अब हाई क्या है? ये एन एडजेक्टिव है और वे क्या है? रास्ते को कहते हैं, नाम है. इसी तरह वाइट बोर्ड, वाइट असल में इसम नहीं है, वाइट असल में है एडजेक्टिव और बोर्ड क्या है? उस तख्ती को कहते हैं, उस जिसको हम कहते हैं तख्तसिया, या अगर आप कहें तो वाइट बोर्ड आजकल जो होता है. तो ये वाइट क्या है? सिफत है और बोर्ड क्या है? ये नाम है. या ब्लैक बोर्ड कहें. अदर कॉमन कम्बिनेशन से इंक्लूड. अच्छा, ये दो तो बिल्कुल आम हैं, एडजेक्टिव प्लस नाउन और नाउन प्लस नाउन, ये बिल्कुल आम है. लेकिन इसके
علاوہ بھی اور ہے جس سے یہ بنتے ہیں. اسی طرح ورب پلس ناؤن بھی بنتا ہے. واشنگ کیا ہے؟ ورب ہے نا، لیکن جب اس کے ساتھ مشین لگتا ہے تو واشنگ مشین ایک ناؤن بنتا ہے. اسی طرح ڈرائیونگ ورب ہے، لیکن جب اس کے ساتھ لائسنس لگتا ہے، ڈرائیونگ لائسنس، تو ایک چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے. پھر بریک، ٹو بریک سم تھنگ، صحیح ہے نا. اور فاسٹ یہ دونوں کیا ہے؟ یہ دونوں جب ملتے ہیں، ناؤن اس کے ساتھ ملتا ہے تو اس سے ایک نیا کمپاؤنڈ ناؤن بنتا ہے. ناؤن پلس ورب. اسی طرح پہلے ناؤن آتا ہے اور پھر ورب آتا ہے، یہ ایک الگ کمبینیشن ہے. اس میں پہلے ناؤن آتا ہے. ناؤن کیا ہے؟ سن. سن کیا ہے؟ سورج. اور رائز طلوع ہونا، سن رائز. رین فال، تو رین کیا ہے؟ ناؤن ہے، اور فال کیا ہے؟ ورب ہے، اور اس سے رین فال بنتا ہے. ہیئر اینڈ کٹ، ہیئر کٹ. اسی طرح پریپوزیشن پلس ناؤن سے انڈور، وڈرا، آؤٹ ڈور، ان باکس، یہ چیزیں بنتی ہے. پھر پریپوزیشن پلس ورب سے جو ہے وہ آؤٹ پٹ، ان پٹ اور اوور تھرو بنتا ہے. یہ سارے کیا ہے؟ ناؤنز ہے. ورب پلس پریپوزیشن چیک آؤٹ، ٹیک آف اینڈ ڈرا بیک، بہت سارے ہیں. اسی طرح کلیکٹیو ناؤنز ہے. تو کلیکٹیو ناؤنز، کلیکٹیو ناؤن کو آپ دیکھیں تو کلیکٹیو کا مطلب ہے مجموعی طور پر. تو مجموعی طور پر جب ہم کسی گروپ کو، کسی ٹیم کو، کسی خاص پرٹیکولر گروپ کو جو ہے ایک نام دیں تو اس کو ہم کہتے ہیں کلیکٹیو ناؤن، جس سے اس سارے گروپ کی جو ہے وہ نمائندگی ہو اس لفظ سے. مثلا آپ کہتے ہو آرمی، تو آرمی کیا ہے؟ آرمی ریپریزنٹ کرتی ہے پورے آرمی کو، جس میں سپاہی سے لے کر، ایک ادنا سپاہی سے لے کر جو ہے وہ ایک جرنیل تک، جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں وہ سارے آرمی کے ہوتے ہیں. اس میں حوالدار بھی آتا ہے، میجر، کرنل، بریگیڈیئر، یہ سارے آتے ہیں. اسی طرح ٹیم، کرکٹ ٹیم ہو گیا یا فٹ بال ٹیم ہو گیا، اس میں کیا ہوتا ہے؟ اس میں وکٹ کیپر ہوتا ہے، اس میں کیپٹن بھی ہوتا ہے، وائس کیپٹن بھی ہوتا ہے، اس میں بیٹس مین بھی ہوتے ہیں، بالرز بھی ہوتے ہیں، لیکن آل راؤنڈر بھی ہوتے ہیں. لیکن ان ساروں کو ملا کے ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم ایک ٹیم کہتے ہیں، یا کرکٹ ٹیم کہتے ہیں، یا فٹ بال ٹیم جس میں گول کیپر ہوتا ہے، اس طرح فارورڈ ہوتا ہے، اور باقی وہ ہوتے ہیں جس میں فٹ بال کو اتنا زیادہ جانتا نہیں. لیکن یہ سارے جو ہے کھلاڑی اپنے اپنے پوزیشنز پہ کھیلتے ہیں، لیکن ان ساروں کو بطور مجموعی ہم کیا نام دیتے ہیں؟ اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک فٹ بال ٹیم ہے یا یہ ایک کرکٹ ٹیم ہے. تو یہ ٹیم کیا ہے؟ یہ بھی ایک کلیکٹیو ناؤن ہے. اسی طرح لائنز کا جو شعر ہوتے ہیں، ان کا جو گروپ ہوتا ہے جو ایک ساتھ چلتے ہیں، ان کو کہتے ہیں دا پرائڈ آف لائنز. صحیح ہے نا، اس کو پرائڈ کہتے ہیں. اسی طرح جو بیڑ بکریاں ہوتی ہیں، ان کے ریوڑ کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہرڈ آف شیپ کہتے ہیں. اسی طرح جو شپس ہوتے ہیں، سمندری جہاز جس کو ہم کہتے ہیں، ان کے گروپ کو کہتے ہیں فلیٹ آف شپ. ایسے ہزاروں جو ہے وہ کلیکٹیو ناؤنز ہیں انگریزی میں. کچھ مثالیں نیچے دیے گئے ہیں. دا ممبرز آف دا آڈینس آر ہیپی. آڈینس کیا ہے؟ ناظرین، سننے والے. تو سننے والے جتنے بھی لوگ ہیں سننے والے، ان کو آڈینس کہا جاتا ہے. دیر از این انکریڈیبل کراؤڈ. ہجوم کو کہتے ہیں. تو سارے ہجوم کے لیے ایک لفظ ہے جس کو ہم اردو میں ہجوم کہتے ہیں اور انگریزی میں کراؤڈ کہتے ہیں. یہ کیا ہے؟ کلیکٹیو ناؤن. اور دا گروپ از ہیپی ود اٹس پرفارمنس. گروپ کیا ہے؟ یہ بذات خود جو ہے یہ ایک کلیکٹیو ناؤن ہے. اسی طرح پھر یہ اصول ذہن میں رکھنے چاہیے کہ سنگولر اینڈ پلورل وربز ود کلیکٹیو ناؤنز کے یہ کیسے چلتے ہیں. سنگولر اور پلورل وربز جو ہے کلیکٹیو ناؤنز کے ساتھ کیسے چلتے ہیں، یعنی کیا یہ اپنے شیپ بدلتے رہتے ہیں، ان کا کوئی خاص جو ہے اصول ہے یا نہیں، تو ابھی ہم پڑھیں گے. اب پلورل collective noun takes a plural verb. جیسا کہ کہتے ہیں کہ ایک کلیکٹیو پلورل نام ہوگا، جس طرح کے فیملیز ہے. فیملیز کیا ہے؟
प्लूरल कलेक्टिव नाउन है। अगर फैमिली होता तो सिंगुलर होता, लेकिन अगर फैमिलीज है तो फिर ये प्लूरल हो गया। तो फैमिलीज के साथ क्या आएगा, एंजॉयज नहीं आएगा, एंजॉय होगा। एंजॉय क्या है, वर्ब है, प्लूरल वर्ब है। एंजॉय दिस रेस्टोरेंट। फिर है अ सिंगुलर कलेक्टिव नाउन यूजुअली टेक्स अ सिंगुलर वर्ब। इसी तरह एक सिंगुलर कलेक्टिव नाउन जो है उसके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब लगता है। इस तरह के मिसाल में फैमिली एंजॉयज ना, अब यहाँ पर फैमिलीज नहीं है, फैमिली है तो फिर एंजॉय से एंजॉयज बन गए। एंजॉयज इज द सिंगुलर फॉर्म ऑफ एंजॉय, एंजॉय प्लूरल है। इस पे मैं वर्ब में बात करूँगा कि किस तरह इसमें वर्ब के साथ इस या ईएस लग के जो है वो सिंगुलर बनता है और उससे वो जब हटता है तो वो प्लूरल बनता है। ये नाउन के उलट है असल में। बट देयर आर सम केसेस वेयर अ सिंगुलर collective noun actually expresses a plural idea and needs a plural verb। लेकिन कुछ ऐसे भी मौके होते हैं जहाँ पर एक सिंगुलर कलेक्टिव नाउन क्या करता है, वो एक्चुअली प्लूरल आइडिया को रिप्रेजेंट करता है और उस वक्त उसे एक प्लूरल वर्ब की ज़रूरत होती है। द गाइडलाइंस बिलो विल हेल्प यू एंड डिसाइड वेदर अ सिंगुलर कलेक्टिव नाउन टेक्स अ सिंगुलर और अ प्लूरल। अब यहाँ पर आपको एक नीचे एक तरतीब से सिखाया जाएगा कि कैसे जो है आपको पता चलेगा कि एक सिंगुलर कलेक्टिव नाउन जो है वो सिंगुलर वर्ब लेगा या प्लूरल वर्ब लेगा। तो नीचे देखिए, व्हेन ऑल द members of a collective noun are performing an action as a unit and that is usually the case, use a singular। जब भी पूरा जो कलेक्टिव नाउन्स के मेंबर्स होते हैं ना पूरे, वो अगर एक ही काम में लगे हुए हों, मतलब उनकी काम का नौइयत जो है वो एक ही हो, तो फिर उनके साथ जो एक्शन होगा वो भी एक होगा, मतलब वर्ब जो है वो सिंगुलर होगा। यानी द चैम्बर ऑर्केस्ट्रा ऑफन प्लेस एट द सेंटर। अब ऑर्केस्ट्रा जो है क्या करता है, वो एक ही चीज़ जो है वो बजाता है, तो उनका काम यहाँ पर क्या है, एक है, तो इसलिए उनका एक्शन भी क्या है, वो एक है, तो उसके साथ तो सिंगुलर वर्ब आता है। फिर है द कास्ट इज सेलिब्रेटिंग द सक्सेस ऑफ द फिल्म विद अ पार्टी आफ्टर द परफॉर्मेंस। अब जो कास्ट है, जो जितना भी कास्ट है फिल्म का, वो क्या कर रहा है, सेलिब्रेट कर रहा है फिल्म के या प्ले के सक्सेस का, उसकी कामयाबी का, विद अ पार्टी ऑफ द परफॉर्मेंस। परफॉर्मेंस के बाद जब उन्होंने यानी ड्रामा पेश कर दिया थिएटर में और वो कामयाब हो गया, तो अब वो क्या कर रहे हैं, वो अब सेलिब्रेट कर रहे हैं इन शेप ऑफ पार्टी, अब पार्टी में एंजॉय कर रहे हैं। A wolf pack hunts as a group। अब जो है ये वुल्फ जो होता है जिसको हम भेड़िया कहते हैं, ये भेड़िया जो होता है इसके जो ग्रुप को कहते हैं उसको कहते हैं पैक। तो जब ये शिकार करता है तो ये एज अ ग्रुप करता है, तो यहाँ पर भी a wolf pack क्या हो गया है, तो सिंगुलर कलेक्टिव नाउन, लेकिन ये सेंस भी क्या देता है, एज अ सिंगल यूनिट देता है, इसलिए इसके साथ हंट्स आ गया, हंट नहीं आया। द फ्लीट वॉज एंकर्ड इन द चैनल, सही है ना। इसी तरह फ्लीट भी आ गया, फ्लीट कहते हैं ग्रुप ऑफ शिप्स को। फिर है व्हेन टू यूज अ प्लूरल वर्ब। अब कहाँ पर आपने जो है प्लूरल वर्ब इस्तेमाल करना है, when the members of a collective noun are performing an action as individuals, use a plural verb। जब आप देखें कि एक ग्रुप के मेंबरान, जितने भी मेंबर्स होते हैं, वो अगर अलग अलग काम कर रहे हैं, यानी एक ग्रुप में काम कर रहे हैं लेकिन अलग अलग काम कर रहे हो, तो फिर वहाँ पर प्लूरल वर्ब इस्तेमाल होगा। इन दिस केस ऑल और सम मेंबर्स ऑफ द ग्रुप आर डूइंग समथिंग इंडिपेंडेंटली ऑफ द अदर मेंबर्स, द ग्रुप इज नॉट एक्टिंग टुगेदर एज अ यूनिट। यहाँ पर ग्रुप एज अ यूनिट काम नहीं कर रहा, तो इसलिए क्या कहेंगे, उस वहाँ पर हम प्लूरल वर्ब इस्तेमाल करेंगे। जैसा कि लिखा है कि द ऑर्केस्ट्रा आर ट्यूनिंग देयर इंस्ट्रूमेंट्स, हर
یہ آرکیسٹرا کیا ہے؟ اس گروپ کو کہتے ہیں جو انسٹرومنٹ بجاتے ہیں، صحیح ہے، جو گانے بجانے کا گاتے ہیں۔ اب یہ آرکیسٹرا کیا ہے؟ یہاں پر ہر بندہ اپنے اپنے انسٹرومنٹس کو بجا رہا ہے، تو کوئی جو ہے فلوٹ بجا رہا ہے، کوئی جو ہے گٹار بجا رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے، تو ڈیفرنٹ کام کر رہے ہیں نا، سب انسٹرومنٹ بجا رہے ہیں لیکن ہر بندہ الگ انسٹرومنٹ بجا رہا ہے، اس لیے ان کا کام الگ ہوا تو ورب بھی پلورل ہوگا۔ اسی طرح the cast have been practicing their lines۔ اب اگر ڈرامے کے کچھ رولز ہے، کوئی ہیرو ہے، کوئی ویلن ہے، کوئی جو ہے وہ ہیروئن ہے، کوئی جو ہے سپورٹنگ ایکٹر ہے، اب ہر بندے کی اپنی لائنز ہوگی نا ڈرامے میں، ہر بندہ اپنے ڈائلاگز یاد کرے گا نا، تو اب یہاں پر اس جملے میں کیا ہے؟ the cast have been practicing their lines، ہر بندہ اپنی اپنی لائنز یاد کر رہا ہے، تو یہاں پر کاسٹ کیا ہے؟ ایز اے کلیکٹیو ناؤن ہے، مگر سینس کیا دے رہا ہے؟ ایز اے پلورل ناؤن، تو اس لیے ہم اس کے ساتھ ہیو لگا رہے ہیں، ہیز نہیں لگا رہے، پلورل ورب لگا رہے ہیں۔ اسی طرح the flock were running off in every direction یا the stop disagree on the proposal، یہ سارے مثالیں جو ہیں یہ اصل میں آپ کو یہ بتا رہی ہے کہ یہاں پر جو کلیکٹیو ناؤن ہے وہ پلورل سینس دے رہا ہے، اس لیے اس کے آگے ورب بھی پلورل لگ رہا ہے۔ In many cases it may sound more natural to make the subject plural in form by adding a word like members। The members of the orchestra are tuning their instruments, the cast members have been practicing their lines, the staff members disagree on the proposal۔ کبھی کبھی تو اتنا واضح ہو جاتا ہے کہ یعنی وہاں پر تو پھر یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کوئی بندہ کنفیوز ہو جائے۔ اب یہ یہاں پر لکھا ہے کہ the members of the orchestra، تو ممبرز زیادہ ہو گئے تو اس کے بعد ضرور آپ نے پلورل ورب وہ کرنا ہے۔ یہاں پر ہمارا آج کا جو ٹاپک ہے یہ ختم ہو جاتا ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر اب بھی کچھ مشکل ہے اس ٹاپک میں، کوئی کسی بات پہ آپ سمجھے نہیں ہو، کسی پوائنٹ پہ آپ کا ذہن کام نہیں کر رہا، تو آپ کمنٹ سیکشن میں آپ جو ہے اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں اور میں ہر وقت آپ کے لیے حاضر ہوں۔ تھینک یو سو مچ۔